बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डबल एम न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हारून ताहिर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में मैं बात करने के लिए आया हूं। सुबह से सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है और सेंसेशन क्रिएट कर चुकी है, और हर एक आम शहरी जो इस वक्त फेसबुक यूज़र है वो एक वीडियो शेयर कर रहा है, जो कि सिंध के इलाके सांगड़ के करीब एक इलाका है वर्कशॉप के नाम से। वहां की एक वीडियो है जिसमें एक बेजुबान जानवर ऊंट की टांग को एक वडेरे की जानिब से काट दिया जाता है, और उस वडेरे की जानिब से उस टांग को बाकायदा तौर पर जो है निशाने इबरत बनाते हुए उसको एक नमूने के तौर पर पेश किया जा रहा है। इस वीडियो को लेकर सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ी सेंसेशन क्रिएट की हुई है। लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा वायरल कर रहे हैं, और अब तक करोड़ों लोग इस वीडियो को देख चुके हैं और इस बेजुबान जानवर की इंसाफ की अपील के लिए मुहिम चला रहे हैं। तो नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में मैं बात करना चाह रहा हूँ इस तमाम तर होने वाले दर्दनाक वाक़ये के बारे में, कि जब एक अदद ऊँट, एक बेजुबान जानवर एक वडेरे, सिंध के वडेरे के फसल में चला जाता है, तो वो वडेरा जो जुल्म की इंतहा करता है, वो सजा के तौर पर उस बेजुबान जानवर, उस बेजुबान ऊंट की टांग को सजा के तौर पर काट देता है, और काटने के बाद उसको बाकायदा तौर पर इस तरीके से जेर नुमाइश लेके आता है कि जैसे उसने बहुत ही बड़ा कोई फख्र का काम किया हो। ऐसे में जो इस ऊंट का मालिक है वो सिंध के प्रेस क्लब पहुंच जाता है, और प्रेस क्लब के बाहर पहुंचकर वो एहतजाजी मुजाहरा भी करता है, और पुलिस से भी वो राब्ता करता है, लेकिन पुलिस की जानिब से इस पर कोई मुकदमा दर्ज नहीं किया जाता। और ये आप वीडियो भी मुलाहिजा फरमा सकते हैं, जिसमें देखा जा सकता है कि ऊंट की आंखों से, जो ये बेजुबान जानवर है उसकी आंखों से आंसू जो है वो नहीं रुक पा रहे। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो को करने का मकसद, आज के इस व्लॉग को करने का मकसद ये है कि हम आम आवाम में ये बात कर सकें कि हमारा माशरा जो है बदकारी और बर्बादी के इस तिहाने पर पहुंच गया है, जहां पर एक आम इंसान को, बोलने वाले इंसान को जब इंसाफ नहीं मिल सकता, तो एक बेजुबान जानवर को किस तरीके से इंसाफ मिलेगा। इससे कबल भी कई तरह के सोशल मीडिया पर इश्यूज को वायरल किया जाता है, लोग आवाज उठाते हैं और चंद दिन तक ये मामला चलता है, उसके बाद एक नया इशू अवाम की नजर आ जाता है, और अवाम फिर उस पर बोलना शुरू कर देती है, और उस पर अपनी व्लॉग्स बनाती है, और उस पर बात करना शुरू कर देती है, और वक्त के साथ और गुजरते वक्त के साथ नए से नए मामलात सामने आते रहते हैं, और लोग उस पर कुछ वक्त बात करने के बाद उसको गुजार देते हैं। तो नाजरीन, सोशल मीडिया सार्फिन एक तरफ इस वडेरे को तनकीद का निशाना तो बना रहे हैं, और इस बेजुबान जानवर की वीडियो को भी वायरल कर रहे हैं, और जिस तरीके से बेजुबान जानवर की आहें सिसकियां हम सुन रहे हैं, और लोग इसमें बाकायदा तौर पर ये कैप्शन लिख रहे हैं कि ये बेजुबान जानवर अपने रब से मुखातिब है, और इस जालिम कौम की जाने वाली मजलूम हरकतों पर अपने रब से इंसाफ की अपील कर रहा है। तो नाजरीन, हमारा मुल्क और हमारे मुल्क की ये जो है जहालत की ख्वाबों में सोई हुई कौम कभी भी बेदार नहीं हो सकती, क्योंकि मेरे रब का फरमान है कि जैसी कौम होती है, जैसी उम्मत होती है, अल्लाह पाक उस पर हुक्मरान भी वैसे नाजिल करता है। तो हमारी ये जो उम्मत है प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, हम लोगों ने कोई ऐसा गुनाह नहीं है जो हमने अब तक ना किया हो। ये कौम बर्बादी के दहाने पे है, और अगर ये कौम अब तक आबाद है तो सिर्फ हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाने वाली रात की तारीखी में रो रो कर वो दुआएं हैं जो मेरे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब के हजूर अपनी इस उम्मत की बख्शिश के लिए मांगी है कि क़यामत के रोज मेरी उम्मत को बख्श देना, जिस पर मेरे रब ने अपने प्यारे नबी करीम, अपने आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा किया कि मैं आपके ज़ेरे साया आपकी उम्मत को रिलीफ दूंगा। लेकिन नाज़रीन, अफसोस की बात यह है, इंतहाई अफसोस की बात है, कि इस उम्मत ने अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो एक फरमान है उस पर पूरा नहीं उतर रही, और अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना को बिल्कुल भी फॉलो नहीं कर रही। ये हमारे लिए बर्बादी है, और ये जो जो वक्त है ये बड़ा ही बुरा वक्त चल रहा है। इसमें एक इंसान दूसरे इंसान का दर्द महसूस नहीं करता। लोग ऐशो इशरत की जिंदगी में जो है अपने प्यारों को भूल चुके हैं, अपने सगे रिश्तों को भूल चुके हैं। नफसा नफसी के दौर में, पैसे की लालच में कोई किसी का ख्याल नहीं रखता। तो ऐसे दौर में, ऐसे नफसा नफसी के दौर में, ऐसे हालात में बेजुबान जानवर की कौन सुनेगा। नाज़रीन, सिंध खास तौर पर, सिंध में जहालत का मेयार इस कदर
برباد ہو چکا ہے، اس قدر ناقص ہے کہ لوگ تو کسی دوسرے انسان کی قدر نہیں کرتے، یہاں تو بے زبان جانور کی کیا قدر کریں گے یہ لوگ۔ تو ناظرین میرے لیے بھی بڑی یہ افسوسناک چیز ہے، میں اس پر ولاگ کرنا چاہ رہا تھا اور میں نے کیا بھی۔ یہ وڈیرے، یہ شانہ شان زندگی گزارنے والے لوگ، ان کے دل پتھر ہو چکے ہیں۔ اللہ پاک کا بھی فرمان ہے کہ جو لوگ اپنے رب سے نہیں ڈرتے، اللہ پاک ان کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے، اللہ پاک ان کی ڈھیل جو ہے نا، ان کی جو رسی ہے، ان کی ڈھیل کو چھوڑ دیتا ہے کہ اب ان کو میں قیامت کے روز پکڑوں گا۔ تو یہی حال ہونے والا ہے ان وڈیروں کا۔ بے شک میرا رب بڑا غفور و رحیم ہے، میرا رب بخشش کرنے والا ہے، میرا رب جو ہے مغفرت کرنے والا ہے، لیکن جو ظلم کی انتہا، جو بربریت اور جو نفسا نفسی میں یہ امت اس وقت عیاشی کے خوابوں میں ڈوبی ہوئی ہے، اس امت کو تو میں کہتا ہوں کہ غرق ہو جانا چاہیے تھا، کیونکہ اس امت نے وہ سب کچھ کر لیا ہے جس کے کرنے پر پہلے آنے والے پیغمبروں کی امتوں کو میرا رب نیست و نابود کر چکا ہے۔ یہ ہم اپنے رب کریم کے ہاں بارگاہ میں اپنے گناہوں کی بخشش مانگیں اور صرف اپنے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی پیروی کریں اور اپنے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شکر گزار بنیں کہ انہوں نے جس طریقے سے رو رو کر گڑ گڑا کر اپنے رب کے حضور اس امت کی بخشش کے لیے دعا مانگی ہے، انہی دعاؤں کے صدقے آج تک ہم آباد ہیں، آج تک ہم قائم ہیں۔ اللہ پاک اپنے مختلف زلزلوں سے، سیلاب سے اور مختلف آفات سے ہمیں نشانیاں تو دکھاتے ہیں کہ سدھر جاؤ، سدھر جاؤ، سدھر جاؤ۔ کچھ روز ہم اپنے رب کو یاد کرتے ہیں، کلمہ گو ہو جاتے ہیں، جب چیزیں دنیا کی روٹین پہ آ جاتی ہیں پھر دوبارہ ہم عیش و عشرت میں پڑ جاتے ہیں اور ظلم و زیادتیاں لوگوں کے ساتھ کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو میرا رب سب کچھ دیکھ رہا ہے، اللہ پاک بہتر انصاف کرنے والا ہے، اور جس طریقے سے سوشل میڈیا صارفین اس بے زبان جانور کی آواز بننے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ایسے میں جو وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ ہے اس کو چاہیے کہ اس پر قانونی کارروائی کرے، اس بدبخت وڈیرے کو گرفتار کرے اور یہ ثبوت دے کہ ہمارا ملک پاکستان ایک ایسا قوم ہے جہاں پر صرف انسانوں کو ہی نہیں، بے زبان جانوروں کو بھی انصاف ملے گا، کیونکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان بنانے کا مقصد یہ تھا کہ نہ صرف انسانوں کو مکمل حقوق ملے جائیں، بے زبان جانوروں کو بھی یہاں پر مکمل حقوق مل جائیں۔ وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ اور اس طریقے کے تمام تر جو انتظامات حکومت پاکستان کی جانب سے کیے جاتے ہیں، اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان کے بھی ایک حقوق ہیں۔ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف انسانوں کے حقوق ہمیں بتائے ہیں، بے زبان جانوروں کے بھی حقوق بتائے ہیں، بے زبان جانوروں کے اس حد تک حقوق بتائے ہیں کہ اگر انسان اس کے بارے میں تعلیم حاصل کرے تو انسان سوچ بھی نہیں سکتا کسی بے زبان جانور پر کسی طریقے کا ظلم کرنے پہ۔ تو اپنی آنکھیں کھولیں، اپنے رب کے جو میرا رب کا جو ایک بڑا خوف ہے اس سے ڈریں۔ میرا رب بڑا غفور و رحیم ہے، لیکن جب میرا رب انصاف کرنے پہ آئے گا تو یہ زمین دو حصوں میں بٹ جائے گی اور یہ امت اس زمین کے اندر غرق ہو جائے گی، اس پہاڑوں کی چوٹیوں میں غرق ہو جائے گی۔ تو وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ اور حکومت پاکستان سے اپیل ہے، صرف میری اپیل نہیں، ہمارے ادارے کی اپیل نہیں، اس پوری امت مسلمہ کی، اس پاکستانی قوم کی اپیل ہے کہ اس بے زبان جانور پر ہونے والے ظلم کی آواز بنے اور اس بدبخت وڈیرے کو اس کی سزا یقیناً ملنی چاہیے۔ اور ہمیں سوشل میڈیا پر جس طریقے سے دنیا میں اب یہ ویڈیو وائرل ہو رہی ہے اور ایک جو پیغام جا رہا ہے کہ پاکستان ایک ایسا ملک بن چکا ہے جہاں پر انسانوں کے ساتھ ساتھ بے زبانوں پر بھی بڑا ہی ظلم ہوتا ہے، جبکہ اگر دیگر ممالک میں دیکھا جائے جو نان مسلم لوگ ہیں ان کی ریسکیو ٹیمز اس حد تک متحرک ہوتی ہیں کہ اگر کسی بھی طرح کا کوئی جانور کسی مشکلات کا شکار ہوتا ہے تو فوراً سے وہ ریسکیو ٹیمیں وہاں پر بروقت امدادی کارروائی کے لیے پہنچتی ہیں، چاہے وہ کوئی کسی طرح کی بلی ہو، کبوتر ہو، کسی بھی طرح کا جانور ہو، اس کی جان بچائی جاتی ہے۔ لیکن لمحہ فکریہ یہ ہے کہ ہمارے ملک پاکستان کے اندر بے زبان جانوروں پر ظلم کیا جاتا ہے۔ یہ بدبخت جو وڈیرے ہیں، جو انسانیت کو بھول چکے ہیں، وہ ان بے زبان جانوروں پر ظلم کرتے ہیں۔ اس بیچارے اونٹ کا کیا ایسا اس نے قصور کر دیا؟ کون سے اربوں روپے کا اس بدبخت وڈیرے کا نقصان کر دیا تھا جو اس نے اس بے دردی کے ساتھ اس بیچارے اونٹ کی ٹانگ کاٹ دی؟ تو اپنی آنکھوں کو کھولیں اور حکومت پاکستان کو چاہیے کہ اس بدبخت وڈیرے کو سخت سے سخت قانونی سزا دے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت، اور سب کے لیے میں دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ہمیں بیدار کرے، اللہ پاک ہمیں شعور دے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔